गुलशन में जाके देख, न सहरा में जाके देख, क्या शान है वली की ये कुरान में जाके देख। छट जाएंगी अभी अभी सुल्मत की आंधियाँ, गौसुल वरा का दिल से तू नारा लगा के देख। खिल जाएंगी अभी अभी दिल की कली कली, एक बार गौसे पाक का नगमा सुना के देख। मिल जाएंगी दोनों जहां की नेमतें तुझे, गौसुल वरा को अपना वसीला बना के देख। और तुझ पे भी होगी गौसे पाक की नजरे करम जरूर, आंखों में गौसे पाक का जलवा बसा के देख। दोस्तों, रिवायात में आता है कि कुतुबुल अख्ताब हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी गौसे पाक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जब नमाज अदा करते तो हज़ारों कतार रोया करते थे। रोते रोते आपकी हिचकी बन जाया करते थे। जब आप रहमतुल्लाह अलैह मस्जिद में अपने मुरीदीन और शागिर्दों के साथ बाजमात नमाज पढ़ते, अल्लाह पाक की मोहब्बत और इश्क में इतने रोते और अल्लाह ताला की मोहब्बत में यूं डूब कर इबादत करते कि उनके शागिर्द कहते कि अगर नमाज देखनी है तो हुजूर गौसे पाक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की देखी जाए। एक बार का वाक़या है कि आप रहमतुल्लाह अलैह इराक की मस्जिद में से बाजमात नमाज पढ़कर बाहर निकले। आपके मुरीदीन भी आपके साथ थे। आपने देखा कि उसी मोहल्ले में कुछ बच्चे अखरोट के साथ खेल रहे हैं। आप बच्चों से बहुत ज़्यादा मोहब्बत किया करते थे। गोया कि खुद बचपन में कभी खेले कूदे नहीं, लेकिन बच्चों को खेलता देखकर आप मुस्कुराते थे। आप आगे बढ़ने लगे और मुरीदीन की बड़ी जमात भी आपके साथ थी। अभी आप ज़्यादा दूर नहीं गए थे कि उन बच्चों ने एक दूसरे के कान में कुछ बोलना शुरू कर दिया और इशारे में बातें करने लगे। कहने लगे, क्या ख्याल है कि ये जो बाबा सबसे नुमाया और नूरानी चमकते हुए चेहरे वाले हैं, सबसे आगे आगे चल रहे हैं, उनको बोला जाए, जो फरमाइश हमें करनी है उनसे कर दी जाए। क्या ये हमें डांटेंगे तो नहीं? कुछ समझदार बच्चे हम जुबान हुए और कहा, नहीं नहीं, ये जो बाबा है ना बहुत अच्छे हैं। सबने कहा कि चलो फिर ठीक है, हम इनसे अपनी मनपसंद चीजें मंगवाते हैं जो काफी मीठी और लजीज हो। उनमें से एक बच्चा आप रहमतुल्लाह अलैह के पास आया और कहा कि बाबा मेरी बात सुने। आपने बहुत प्यार और शफकत से उसके सर पर हाथ रखा और कहा कि बेटा कहो क्या चाहते हो। कहने लगा कि मुझे आप उस फलां जलेबी वाले से जलेबी ला कर दे। मैं चला जाता, लेकिन बाबा मेरी बारी आने वाली है, जब तक मैं जलेबी लेकर वहाँ आऊँगा मेरी बारी चली जाएगी। आप रहमतुल्लाह अलैह यहाँ के मशहूर बुजुर्ग हैं। आपके खादमीन, आपके नौकर आपके लिए जान की बाजी लगाने के लिए तैयार रहते हैं। इधर वो बच्चे आपके रुतबे को भी देख रहे थे और ये भी देख रहे थे कि आप कौन सी शख्सियत है, लेकिन फिर भी इतने सारे लोगों को छोड़कर आपसे वो बच्चा कहता है कि बाबा मुझे जलेबी ला कर दे दे। आप रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि ठीक है, मैं ला कर दे देता हूँ। आपका एक मुरीद आपके पास आया और कहा कि हजरत, आप क्यों इस बात पर तवज्जो देते हैं? आप पर मेरी जान कुर्बान, मैं इस बच्चे को जलेबी ला कर देता हूँ। आप रहमतुल्लाह अलैह ने उसे अपने हाथ से इशारे से मना फरमाया और फरमाया कि इसने मुझसे कहा है ना, तो मैं इसकी ख्वाहिश को पूरा करूँगा। फिर आप रहमतुल्लाह अलैह उस जलेबी वाले के पास तशरीफ ले गए। वो जलेबी वाला कुछ देर पहले उदास बैठा हुआ था। आप रहमतुल्लाह अलैह उसकी दुकान में तशरीफ ले गए तो वो खुशी खुशी से चौंक उठा। आप रहमतुल्लाह अलैह ने उस जलेबी वाले से जलेबी ली। उसने खुशी खुशी आप रहमतुल्लाह अलैह के हाथों में जलेबी थमा दी। वो आदमी लगभग 70 साल का था। इस बुढ़ापे में भी वो काम करने पर मजबूर था। उसने आपको देखा तो उसकी आंखों में आंसू आ गए। उसने रोते हुए कहा कि अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि उसने मेरी दुआ सुन ली कि आप रहमतुल्लाह अलैह को मेरी दुकान में भेज दिया। मैं तो कई दिनों से आपके इंतजार में था। मैं जानता था कि आप जरूर आएंगे। आप रहमतुल्लाह अलैह कहने लगे कि तुम्हें कैसे पता कि मैं तुम्हारी दुकान में आऊँगा? वो कहने लगा कि हजरत अरसा हुआ कई महीनों से मेरा कारोबार नहीं चल रहा था और मेरा कारोबार दिन ब दिन ठप होता जा रहा था। फाकों तक की नौबत आ गई थी। मुझे अपनी फिक्र नहीं थी, लेकिन अपने छोटे छोटे बच्चों की थी। अल्लाह तबारक व तआला ने औलाद तो थी है, लेकिन इस बुढ़ापे में मैं उनके लिए इंतज़ाम नहीं कर पा रहा था। मैंने अपनी इस परेशानी का जिक्र किसी से किया तो उसने कहा कि इराक के एक शहर में एक बहुत बड़े फ़कीर रहते हैं, उससे दुआ करवाओ, वो जिसके लिए दुआ करते हैं उसका काम बन जाता है। मैं इतना परेशान था
کہ اس آدمی کے کہنے پر اس فقیر سے ملنے چلا گیا۔ اس کو تلاش کر کے میں نے اس سے کہا کہ تم میرے لیے دعا کرو تاکہ میرے کاروبار میں ترقی ہو جائے اور میرے رزق میں برکت ہو جائے، میری تنگ دستی بھی دور ہو جائے تاکہ میں بیوی بچوں کا پیٹ پال سکوں۔ فقیر مجھے دیکھ کر کہنے لگا کہ تم پیرانے پیر غوث اعظم دستگیر رحمۃ اللہ علیہ کو نہیں جانتے۔ میں نے کہا کہ میں نہیں جانتا۔ تو کہنے لگا ارے حیرت ہے، تمہیں یہ بات پتا نہیں؟ تم نہیں جانتے کہ وہ ولیوں کے سردار ہے؟ میں تو بہت چھوٹا فقیر ہوں کہ بہت سے پاک رحمۃ اللہ علیہ خود یہاں موجود ہے، تو پھر ہمارا کیا کام؟ میں نے کہا کہ اگر یہ بات ہے تو مجھے بتائیے کہ غوث پاک رحمۃ اللہ علیہ مجھے کہاں ملیں گے؟ فقیر کہنے لگا کہ وہ جیلان میں ہے، تم ان کے پاس چلے جاؤ۔ جب اس فقیر نے مجھ سے یہ بات کہی تو میں فوراً جیلان چلا آیا اور یہاں آ کر میں آپ کو ڈھونڈنے لگا۔ آج آپ دیکھیے تو صحیح، آپ خود بخود چل کر میری دکان پر تشریف لائے ہیں۔ آپ کے آنے سے کیسے نور آ گیا ہے میری دکان۔ حضور میرے حق میں دعا فرمائیے، اللہ پاک میری زندگی کو آسان کر دے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا پریشان ہونے کی کوئی بات نہیں ہے، اللہ تعالیٰ سب معاملات ٹھیک فرما دے گا۔ یہ کہہ کر آپ تشریف لے گئے، اس بچے کے پاس آئے اور اس کے ہاتھ میں جلیبی تھی۔ ابھی وہاں سے آپ جانے والے تھے کہ ایک دوسرا بچہ آیا۔ اس نے کہا کہ بابا آپ نے اس کو جلیبی لا کر دی ہے، لہٰذا مجھے بھی جلیبی لا کر دے۔ آپ نے کہا کہ ٹھیک ہے، میں تمہیں بھی جلیبی لا کر دیتا ہوں۔ یہ دیکھ کر مرید بہت غصہ ہونے لگے کہ حضرت آپ نے ایک بچے کے لیے یہ کام کر دیا ہے نا، ہم ہیں نا آپ کے کام کرنے والے، ہم اس بچے کو جلیبی لا کر دیں گے۔ لیکن آپ رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ نہیں، یہ بچے مجھ سے کہہ رہے ہیں نا، میں ان کا کہنا نہیں ٹال سکتا۔ آپ نے اس بچے کو بھی جلیبی لا کر دے دی۔ اسی طرح جتنی بار وہ بچے آپ کو بھیجتے رہے، آپ رحمۃ اللہ علیہ ان کے لیے جلیبیاں لاتے رہے، حتیٰ کہ آخری بچے کو بھی آپ نے جلیبی لا کر دی اور وہ مزے سے جلیبی کھانے لگے۔ نماز کا وقت ہوا تو آپ نے اپنے مریدین سے کہا کہ چلو نماز پڑھنے کے لیے مسجد میں چلتے ہیں۔ وہ سب مل کر مسجد میں چلے گئے اور اللہ تعالیٰ کی عبادت میں مشغول ہو گئے۔ کئی دن گزر گئے، لیکن آپ کے مریدین کے من میں اب تک یہ سوال تھا کہ آخر حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایسا کیوں کیا؟ کچھ دنوں بعد وہی بوڑھا جلیبی والا خوشی خوشی جلیبی کا ٹکڑا لیے آپ کی بارگاہ میں آ پہنچا۔ جلیبی آپ کی خدمت میں پیش کرتے ہوئے کہا، حضرت آپ کی دعا سے میری بگڑی ہوئی بات بن گئی ہے۔ سب مریدین وہاں پر بیٹھے ہوئے تھے۔ اس نے کہا کہ جب میں نے آپ سے دعا کی درخواست کی کہ آپ رحمۃ اللہ علیہ میرے لیے دعا فرمائے، اور پھر آپ نے میرے لیے دعا بھی فرمائی اور کہا کہ میرے تمام معاملات اللہ رب العزت بہتر فرما دے گا، یا غوث پاک رضی اللہ عنہ دیکھی میری دکان میں برکت ہو گئی ہے۔ اس سے پہلے میری دکان میں ایک گاہک بھی نہیں آتا تھا، لیکن اب آپ رحمۃ اللہ علیہ کے آنے کی برکت سے لوگوں کی بھیڑ ہی ختم نہیں ہوتی۔ ایک کے بعد ایک لوگ آ کر میرے پاس سے ہی جلیبی خریدتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اس شہر میں اس سے زیادہ لذیذ جلیبی ہم نے پہلے کبھی نہیں کھائی، اور اس جلیبی کو لوگ آپ کی برکت سمجھتے ہیں۔ سبحان اللہ! مریدین اب سمجھ گئے کہ ان بچوں کی بات کو آپ رحمۃ اللہ علیہ کیوں مانتے رہے اور کیوں آپ رحمۃ اللہ علیہ نے ان کی بات کو اتنی اہمیت دی۔ دراصل آپ کا مقصد اس بوڑھے کی مدد کرنا تھا، اور اسی کے لیے آپ نے یہ سب کچھ کیا۔ دوستوں، بڑے لوگوں کی بڑی شان ہوتی ہے، وہ اپنے مرتبے کی وجہ سے گھمنڈ میں نہیں آتے، تکبر اور غرور نہیں کیا کرتے، بلکہ مخلوق خدا کے ساتھ بھلائی کو ہی وہ اپنے لیے سب سے بڑی خوش بختی سمجھتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے صدقے اور وسیلے سے تمام سننے اور دیکھنے والے دوستوں کی تمام مشکلیں آسان ہو جائیں۔ اللہ تعالیٰ ان کی تمام پریشانیوں کا خاتمہ فرما دے۔ حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ماننے کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ ہم کو ان کے طریقے پر چلنے والا بنائے۔ آمین۔